चच्ची हर हमल ठहरते ही अपनी माँ के घर चली जाती थी, जबकि मैं चच्ची का बड़ा ख्याल रखती थी। फिर भी न जाने क्यों चच्ची इधर से हमल ठहरता और अगले दिन ही अपने मायके जाकर बैठ जाती। चच्ची के घर से जाते ही मेरे चचा अपना हकीम खाना खोल लेते, वरना तो चचा मजदूरी ही करते थे, क्योंकि चच्ची पूरा दिन घर जो होती थी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि उनके पास इलाज के लिए सिर्फ औरतें ही आती थी, और एक औरत तो अक्सर चचा के पास आती। चचा इलाज के बहाने उसे कमरे में ले जाता, फिर घंटों कमरे में उसके साथ वक्त गुजारता। मैं ये सब देखकर शशदर रह जाती, क्योंकि जब चच्ची होती थी तो चचा एक नेक सिर्फ इंसान था, और उनकी गैर मौजूदगी में चचा ऐसी हरकतें करते कि मैं शर्म से पानी पानी हो जाती। एक दिन मुझसे रहा न गया और दिल में सोचने लगी कि आखिर देखूं तो सही कि चचा कमरे में पराई औरत के साथ क्या करता है। जो ही चचा उस औरत को लेकर कमरे में गया, मुझसे रहा न गया और मैं जल्दी से रोशनदान के जरिए अंदर झांकना शुरू हो गई। मगर अंदर का मंजर देखकर मेरे होश उड़ गए, क्योंकि चचा उस औरत के साथ। चचा अक्सर उनका मुआयना करके दवाई देने रात के वक्त खुद उन औरतों के घर जाता था। सुबह जब वो घर आता, उसके कपड़ों से औरतों के परफ्यूम की खुशबू आती। मुझे तो चचा के चाल चलन ही मशकूक लगना शुरू हो गए थे। फिर एक रोज मैं रूप बदल कर चचा के पास चली गई और उनको अपनी दोस्त के घर का पता दे दिया कि मेरी दोस्त बहुत बीमार है, आप उसका इलाज कर दें। उसके बाद तो रूह लरस गई, क्योंकि रात को दवाई देने के बहाने चचा ने मेरी दोस्त को। मेरा नाम ज़रफ़िशा है। मैं 13 साल की थी जब मेरे अब्बा इस दुनिया से चले गए। अब्बा के जाने के बाद मैं बहुत रोई थी, क्योंकि इस दुनिया में उनके सिवा मेरा कोई दोस्त नहीं था। अम्मा तो पहले ही मुझसे लड़ती थी। अब्बा के जाने के फौरन बाद ही अम्मा ने अपने कज़न से शादी कर ली। मुझे भी अपने साथ लेकर जाने लगी तो मेरी दादी ने सख्ती से मना कर दिया। वो अपने बेटे की इकलौती औलाद को यूं दर बदर भटकता नहीं देख सकती थी। अम्मी पहले ही ये जिम्मेदारी उठाना नहीं चाहती थी, सो मौके का फायदा उठाकर अपने शौहर के साथ हमेशा के लिए मुझे छोड़कर चली गई। अब्बू के बाद अम्मी ये सदमे इतने गहरे थे कि मैं बर्दाश्त न कर सकी और कई दिनों तक बीमार रही। मगर दादी और चचा ने मुझे संभाल लिया और मेरी जिम्मेदारी उठाई। चचा मुझे अपनी बेटी ही कहते थे, मगर न जाने क्यों मुझे उनसे अक्सर खौफ आता था। यूं महसूस होता था जैसे वो मुझे। मैं अक्सर डर कर कमरे में छुप जाती। दादी को ये बात नहीं मालूम थी। अगर दादी को पता चलती तो शायद वो मुझे घर से बाहर निकाल देती। इसीलिए मैं खामोश रहती थी। अम्मी को घर छोड़ते हुए 3 साल हो चुके थे। मैं भी अब 17 की हो गई थी। एक दिन चचा की दादी के साथ बहुत लड़ाई हुई, मगर दादी अपनी बात पर बज़िद थी। फिर चारों नाचार चचा को दादी की बात मानना पड़ी। मैं तो घर के माहौल को देखकर शशोपंच में मुब्तला हो गई थी। दादी चचा की शादी करना चाहती थी, इसीलिए उन्होंने अपनी भतीजी पसंद कर रखी थी। चचा के हाँ करते ही दादी ने बात पक्की कर दी और 2 माह बाद चचा की शादी करके चची घर ले आए। चची खूबसूरत औरत थी। घर में अब सब ही खुश थे, क्योंकि अब एक मर्द का इजाफा हो चुका था। मगर हम नहीं जानते थे कि ये खुशी आरजी है। चची मुझे पहली ही नजर में पसंद आ गई थी। उन्होंने भी मुझे अपनी बेटी बना लिया था। अम्मी की कमी चची ने पूरी कर दी थी। अम्मी ने तो कभी पलटकर मेरा हाल तक नहीं पूछा कि ज़रफ़िशा जिंदा भी है कि मर गई। अभी चचा की शादी को 6 माह ही हुए थे कि एक रात दादी को दिल का अटैक हुआ और वो हमेशा के लिए इस दुनिया से चली गई। दादी की मौत ने मुझे और चचा को निढाल कर दिया था, मगर अल्लाह के कामों में इंसान का क्या इख्तियार। अल्लाह की रजा समझकर हमने सब्र कर लिया। दादी के फौत हुए अभी 2 माह ही हुए थे कि मेरे चचा घर से गायब रहने लगे। चचा एक हफ्ता घर ना आते। शुरू में तो चची बहुत परेशान हुई, मगर फिर उनका रवैया एकदम बदल गया। अब वो मुझसे भी उखड़ी उखड़ी से रहने लगी। अगर उनको किसी बात पर बुलाती तो आगे से डांट देती। मुझे दादी की याद बेतहाशा आती थी। किस्मत ने ऐसे सितम ढाए कि पहले अब्बू, फिर अम्मी और दादी सब एक एक करके मुझे छोड़कर चले गए। बस जिंदगी यूं ही गुजरती चली गई। चचा काफी दिनों बाद घर लौटे तो चची की उनसे बहुत लड़ाई हुई। चचा के गांव में एक कपड़े की दुकान थी। अब वो दुकान पर भी बहुत कम वक्त देते थे। चची को हमल ठहरा तो मैं बहुत खुश हुई, मगर हमल ठहरते ही चची ने मायके जाने की जिद की। चचा ने उनको एक बार भी न रोका और वो मायके चली गई।
چچی کے جاتے ہی چچا گھر باقاعدگی سے آنا شروع ہو گئے اور انہوں نے گھر میں ہی ایک حکیم خانہ کھول لیا۔ چند عورتیں گھر میں آ کر چچا سے دوا لیتی۔ میں تو یہ سب دیکھ کر ہکا بکا رہ گئی۔ چچا پہلے تو کام کرتے تھے، دکان دیکھتے تھے، مگر اب چچی کے جاتے ہی حکیم بن بیٹھے۔ ایک عورت چچا کے پاس مسلسل آتی اور دیر تک ان کے پاس بیٹھی رہتی۔ کبھی کبھی تو وہ عورت مجھے بھی گھورتی، جیسے میں نے پتہ نہیں کیا کیا ہو، مگر پھر چچا ان کے کان میں نہ جانے کیا کہتے کہ وہ بس مجھے دیکھتے ہی چلی جاتی۔ چچی کو گھر سے گئے 9 ماہ ہو چکے تھے۔ چچا پہلے تو بہت خیال رکھتے تھے، مگر اب تو جیسے وہ میرے وجود کو فراموش ہی کر چکے تھے۔ چچی نے ایک خوبصورت بیٹی کو جنم دیا۔ پھر 2 ماہ بعد چچی گھر واپس آ گئی۔ چچا کی اپنی بیٹی کے ساتھ بھی برتاؤ کچھ خاص نہیں تھا۔ چچی کی بیٹی کے سارے کام میں خود کرتی تھی کیونکہ مجھے وہ اپنی دادی کی طرح لگتی تھی۔ چچی کے گھر آتے ہی چچا حکیم خانہ بند کر چکے تھے۔ اب وہ پہلے کی طرح ہی گھر سے غائب رہتے، کبھی کبھاری آتے اور گھر کا خرچہ دے کر چلے جاتے۔ جب کبھی چچی اپنے گھر والوں کو ملنے جاتی تو اگلے ہی دن چچا حکیم خانہ کھول لیتے اور پھر سے وہی کام شروع کر دیتے۔ میری چچی کی بیٹی کی عمر اب 1.5 سال ہو چکی تھی۔ چچی کو پھر حمل ٹھہر گیا۔ اس بار بھی جیسے ہی حمل ٹھہرا، چچی مائکے جانے کی تیاری کرنے لگی۔ میں عائزہ چچی کی بیٹی کے بغیر نہیں رہ سکتی تھی۔ میں نے چچی کو جانے سے بہت روکا، مگر وہ مجھے کہنے لگی، ظرفشا، میری یہاں سے جاننا مجبوری ہے۔ یہ گاؤں ہے، یہاں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوتا جو ٹھیک سے چیک اپ کر سکے۔ میں زیادہ تر حمل کے دوران بیمار رہتی ہوں۔ چونکہ میرے مائکے شہر میں ہیں، اسی لیے چلی جاتی ہوں کہ وہاں یہ سہولت موجود ہے۔ میں چچی کے جانے سے پہلے ان کو بتانا چاہتی تھی کہ چچا آپ کے جانے کے بعد یہ سب کام شروع کر دیتے ہیں، مگر پھر گھر کے ماحول کے خراب ہو جانے کی وجہ سے چپ کر گئی۔ دل میں کئی بار خیال آیا کہ چچی کو فون کر کے سب بتا دوں، لیکن پھر یہ خیال جھٹک دیتی۔ اب کی بار بھی ایسا ہی ہوا کہ چچی کے جاتے ہی چچا حکیم خانہ کھول کر بیٹھ گئے۔ اب چچا کے پاس اکا دکا عورت آتی تھی، سارا دن حکیم خانے پر رہتے۔ ایک دن رات کو نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میں اٹھ کر صحن میں آ گئی، مگر کچھ منٹ کے بعد چچا باہر کا دروازہ کھول رہے تھے۔ میں اٹھ کر دروازہ دیکھنے لگی تو آواز لگائی، چچا؟ مجھے کہنے لگے، ظرفشا میں ہوں، کچھ خواتین کو دوائیاں ان کے گھر دے کر آنی ہیں۔ میں تو یہ بات سن کر ہی حیران رہ گئی تھی۔ رات کے اس پہر کون سی دوائیں دے کر آنی ہیں؟ ساری رات مجھے نیند نہ آئی۔ صبح سورج چڑھتے ہی جب چچا گھر لوٹے تو ان کے پاس سے عورتوں کی خوشبو آتی تھی۔ اب روز ایسے ہی ہوتا، دن کے وقت حکیم خانہ چلتا، رات کو چچا لوگوں کے گھروں میں جاتے۔ ایک دن میں نے سوچا کہ آج تو میں یہ راز جان کر ہی رہوں گی۔ چچا اس عورت کو کمرے میں لے کر جاتے علاج کے بہانے۔ جب وہ عورت چچا کے حکیم خانے آئی تو چچا اسے ساتھ لے کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ آج میں ہر صورت یہ راز جاننا چاہتی تھی۔ چچا جو ہی عورت کو لے کر کمرے میں آئے، میں کمرے کے باہر کھڑی ہو گئی۔ کمرہ اندر سے بند تھا، لیکن اوپر روشن دان نصب تھا۔ میں میز کے اوپر چڑھ کر روشن دان کو تھوڑا سا سائڈ پر سرکایا، مگر جو ہی میری کمرے میں نظر پڑی تو میرے ہوش اڑ گئے، کیونکہ چچا اس عورت کے ساتھ۔ میں فوراً بھاگتے ہوئی نیچے آ گئی۔ میں چچی کو فوراً بتانا چاہتی تھی۔ چچی کو بتانے کے غرض سے میں نے ان کو فون کیا تو چچی کی طبیعت خراب تھی۔ ان کی طبیعت کی وجہ سے میں نے ان کو بتانا مناسب نہ سمجھا۔ میں چچا سے خود بات کرنا چاہتی تھی، مگر میری عمر اتنی نہیں تھی کہ میں چچا سے زبان چلا دی۔ میری دوست کافی دنوں سے بیمار تھی۔ اس کی ماں کئی بار مجھے بتا چکی تھی کہ میں زرینہ کے گھر جانا چاہتی تھی۔ ایک دن چچا اپنے کام میں مگن تھے۔ ان کو مگن دیکھ کر میں نے دوست کی طرف جانے کی اجازت چاہی تو کہنے لگے، ظرفشا، میں تمہیں چھوڑ آتا ہوں۔ چچا کی یہ بات تو مجھے عجیب ہی لگی، مگر چادر اوڑھ کر چچا کے ساتھ چلی گئی۔ چچا مجھے چھوڑ کر واپس آ چکے تھے۔ میری دوست بہت بیمار تھی، کہیں سے بھی اس کا علاج نہیں ہو رہا تھا۔ میرے ذہن میں چچا کا خیال آیا تو جا کر چچا سے بات کی کہ میری دوست بہت بیمار ہے، آپ اس کا معائنہ کریں۔ چچا نے جانے کی حامی بھر لی۔ چچا نے مجھے شام کو اس کی طرف جانے کا کہا۔ میں اب شام کو انتظار کرنے لگی تھی۔ جو ہی چچا میری دوست کے گھر گئے، میں بھی برقع پہن کر ان کا پیچھا کرنا شروع ہو گئی، لیکن آگے کا منظر دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ جب چچا نے دوائی دینے کے بہانے سے میری دوست اب میں کسی طور چپ نہیں رہ سکتی تھی۔ گھر پہنچ کر چچی کو فون کیا اور ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ چچی تو چچا کے کارنامے سن کر ہی دہل گئی تھی۔ ان سے اگلے دن ہی چچی اپنی بھاری بھر وجود اور عائشہ کو لے کر آ گئی۔
इस वक्त चचा घर में मौजूद नहीं थे। चची ने मुझे बहुत डांटा कि तुमने ये क्यों छुपाया, मुझे पहले बताया होता तो आज नौबत यहाँ तक ना आती। मैं खामोशी से सब सुनती रही। फिर चची ने एक मंसूबा बनाया और जाकर हमसायों के घर छुप गई। मुझे कहने लगी, जिस वक्त तेरे चचा हकीम खाना खोल कर बैठेंगे बस तुमने हमसायों का दरवाजा बजा देना है, मैं समझ जाऊंगी, फिर आगे देख लूंगी कि क्या करना है। मैंने चची की हिदायत पर अमल किया और ऐसे ही किया। जिस वक्त चचा हकीम खाना खोल कर बैठे कुछ ही देर बाद वो औरत भी आ गई। चचा उसे लेकर कमरे में चले गए। मैंने जल्दी से जाकर हमसायों के घर से चची को बुला लिया। चची मेरे साथ ही घर में दाखिल हुई और गुस्से से अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। उसकी दूसरी चाबी चची के पास थी। चची ने चाबी लगाकर जो ही दरवाजा खोला तो चचा हमें देखकर सख्ते में आ गए, जबकि मैं और चची दम साधे उस औरत को और चचा को देख रहे थे। चची ज़ारो कतार रोना शुरू हो गई। चचा का उस औरत के साथ नाजायज ताल्लुक था। इससे पहले चची घर छोड़कर जाती, चचा ने उनको हाथ से पकड़कर बेड पर बिठा दिया। वो औरत बुत बने कोने में खड़ी रही। चचा ने चची को फिर अपनी कहानी सुनाई, जिसे सुनकर मैं सामने खड़ी खातून को देखना शुरू हो गई। चचा मेरे करीब आए और मुझे कहने लगे, ये तेरी माँ है ज़रफ़िशा। मेरी माँ इस हालत में? मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। जब दादी हयात थी तो चचा ने दादी को बताया कि उन्होंने मेरी माँ से शादी कर ली है। अब वो उसे घर लाना चाहते हैं, मगर दादी ने सख्ती से मना कर दिया। अगर वो औरत इस घर में आई तो मैं ये घर छोड़ दूंगी। मेरी माँ ने जिस आदमी से शादी की थी वो कुछ ही माह के बाद उनको छोड़कर चला गया। वो दिन ब दिन बीमार पड़ती रही। एक दिन वो चचा को अस्पताल जख्मी हालत में मिली। फिर चचा ने अम्मा का इलाज करवाया और उनको सहारा देने के लिए शादी कर ली। ये बात चची से छुपाई क्योंकि वो चची को दुख नहीं देना चाहते थे। मैं अपनी माँ को इतने सालों बाद देखकर हैरान रह गई थी। तभी जब वो चचा के पास आती मुझे इतने गौर से देखती थी। कई बार चचा ने उनको मेरे मुतालिक न जाने क्या कहा कि वो चुप हो जाती। चची सारी बात सुनकर आयजा को लेकर घर से चली गई। मेरी माँ मेरे करीब आने लगी तो मैंने भी वहां से भागना मुनासिब समझा। चचा ने उनको अब घर में ही रख लिया था। पहले उनके लिए किराए का मकान ले रखा था। कुछ वक्त बाद चची के यहाँ बेटा पैदा हुआ तो चची खुद ही वापस आ गई, मगर वो मुझसे या मेरी माँ से बातचीत नहीं करती थी। अब चची ज्यादातर बीमार रहने लगी। चचा तो पहले ही मुझसे प्यार करते थे। अब मेरी शादी की उम्र भी हो चुकी थी। चचा ने मेरे लिए रिश्ते देखना शुरू कर दिए। चची के दोनों औलादों को अब अम्मा ही देखती थी। आयान और आयजा का माँ से बहुत लगाव था। चची भी वक्त के साथ साथ बदल गई थी। उन्होंने माँ को तस्लीम कर लिया था। मैं माँ को कभी माफ नहीं कर सकती थी, मगर जब मेरी रुखसती का वक्त करीब आया तो मैं सब गिले शिकवे भूल गई, क्योंकि उसके बाद तो सब कुछ बदल जाना था। मैं अपने घर बहुत खुश हूँ। माँ को कैंसर की बीमारी थी। मेरी शादी के 4 साल बाद वो हमें छोड़कर चली गई थी। हम इंसान जल्दबाजी में गलत कर जाते हैं। तब माँ ने अगर घर ना छोड़ा होता तो शायद हालात मुख्तलिफ होते।